अस्सलाम वालेकुम 7th क्लास। बेटा आज हम अरबी का लेसन नंबर अदरसुल खामिसा अशरा 15वां सबक पढ़ेंगे। अदरसुल खामिसा अशरा 15वां सबक। टॉपिक का नाम है बलोचिस्तानु, बलोचिस्तान, अर्ज़ु मादिना, मादनियात की सरजमीन। बलोचिस्तान, बलोचिस्तान, अर्ज़ु मादिना, मादनियात की सरजमीन। आज हम इसके हाफ चैप्टर की ट्रांसलेशन करेंगे, पेज नंबर 72। तो आइए अल्लाह का नाम लेकर आगाज करते हैं। बलोचिस्तान, बलोचिस्तान अकबारू सबसे बड़ा है, अल अकालीम सूबों में से, अकलीम होता है एक सूबा, अकालीम सूबों में से, अल पाकिस्तान यती पाकिस्तान के, मसाहतन रकबे के लिहाज से। फिर देखें, बलोचिस्तान, बलोचिस्तान अकबरू सबसे बड़ा है, अल अकालीम सूबों में से, अल पाकिस्तान यती पाकिस्तान के, मसाहतन रकबे के लिहाज से। तो आइए इसका बामुहावरा देखते हैं। बलोचिस्तान अकबरुल अकालीमिल पाकिस्तानियती मसाहतन, बलोचिस्तान रकबे के लिहाज से पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है। फिर देखें, बलोचिस्तान अकबरुल अकालीमिल पाकिस्तानियती मसाहतन, बलोचिस्तान रकबे के लिहाज से पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है। वा और असगरू सबसे छोटा, हा वो, सुक्कानन बाशिंदों के लिहाज से या आबादी के लिहाज से। असगरू सबसे छोटा, हा वो, सुक्कानन बाशिंदे या आबादी। असगरुहा सुक्कानन और आबादी के लिहाज से सबसे छोटा सूबा है। व असगरुहा सुक्कानन और आबादी के लिहाज से सबसे छोटा सूबा है। आसिमतु दारुल हुकूमत बलोचिस्ताना, बलोचिस्तान का, मदीना तो शहर, कुवैता कोयटा है। फिर देखें, आसिमतु दारुल हुकूमत बलोचिस्ताना, बलोचिस्तान का, मदीना तो शहर, कुवैता कोयटा। अब आप मुहावरा देखें, आसिमतु बलोचिस्ताना मदीना तो कोयटा, और बलोचिस्तान का दारुल हुकूमत कोयटा शहर है। फिर देखें, व आसिमतु बलोचिस्ताना मदीना तो कुवैता, और बलोचिस्तान का दारुल हुकूमत कोयटा शहर है। आगे देखें, ताहुद्दुहा इसकी हदूद, ताहुद्दु हदूद, हा इसकी, अफगानिस्तानो अफगानिस्तान में, मिनश शमाली शमाल से। ताहुद्दुहा अफगानिस्तानो मिनश शमाल इसकी हदूद शमाल में अफगानिस्तान है। ताहुद्दुहा इसकी हदूद अफगानिस्तान मिनश शमाल, शमाल में अफगानिस्तान है। उसके आगे देखते हैं, व ईरान और ईरान, व बहरुल अरबी और बहीरा अरब, मिन से अल जनूबी जनूब। फिर देखें, व ईरान और ईरान, व बहरुल अरबी और बहीरा अरब, मिन से अल जनूबी जनूब। बामुहावरा देखें, व ईरान व बहरुल अरबी मिन अल जनूब, और जनूब में ईरान और बहीरा अरब है। फिर देखें, व ईरान व बहरुल अरबी मिन अल जनूबी, और जनूब में ईरान और बहीरा अरब है। व पंजाब और पंजाब, व और सिंधु सिंध, मिन शर्की मशरिक में, व पंजाब व सिंधु मिन शर्की, और मशरक में पंजाब और सिंध। चूंकि ये फिक्रा एक ही है तो इसको चूंकि समझाने के लिए मैंने लहदा किया, तो अगला इसके साथ ही मिलेगा। वह खैबर पख्तूनख्वा, और खैबर पख्तूनख्वा है, मिन से अशमाल शमाल। व खैबर पख्तूनख्वा मिन शमाल, और शमाल में खैबर पख्तूनख्वा है। अब इस पूरी लाइन का इस तरह से बनेगा, व पंजाब व सिंधु मिन शर्की, व खैबर पख्तूनख्वा मिन शिमाल, और मशरक में पंजाब और सिंध, व खैबर पख्तूनख्वा मिन शमाली, और शमाल में खैबर पख्तूनख्वा है। ये सारी एक ही लाइन है, तो इसको फिर देखें, व पंजाब व सिंध मिन शर्की, और मशरक में पंजाब और सिंध,
و خیبر پختونخوا من الشمال، اور شمال میں خیبر پختونخوا ہے۔ اس کو آپ علیحدہ بھی کر سکتے ہیں، اس طرح سے بھی کر سکتے ہیں، وہ پنجاب و سندھ من الشرق، اور مشرق میں پنجاب اور سندھ ہے، وہ خیبر پختونخوا من الشمال، اور شمال میں خیبر پختونخوا ہے۔ آپ اس کو علیحدہ علیحدہ بھی لکھ سکتے ہیں اور ساری کو ایک لائن میں بھی لکھ سکتے ہیں۔ نیکسٹ دیکھیں، ارض و زمین بلوچستان، بلوچستان کی، غنیتن بھرپور ہے، غنی ہے یا پر ہے، بسات المعادنی معدنیات، السمینتی قیمتی، الہامتی اہم۔ پھر دیکھیں، ارض و زمین بلوچستان، بلوچستان کی، غنیتن پر ہے، بسات المعادنی معدنیات، السمینتی قیمتی، الہامتی اور اہم۔ اب اس کا بام محاورہ دیکھیں، ارض بلوچستان غنیتن بالمعادن السمینۃ الہامتی، بلوچستان کی سرزمین اہم قیمتی معدنیات سے پر ہے۔ پھر دیکھیں، ارض بلوچستان غنیتن بالمعادن السمینۃ الہامتی، بلوچستان کی سرزمین اہم قیمتی معدنیات سے پر ہے۔ اہمھا، ان میں سے اہم، مما یلی درجہ ذیل ہیں، اہمھا مما یلی، اس میں سے اہم ترین درجہ ذیل ہیں۔ الغاز، الغاز غیث، الطبعی قدرتی، الغاز الطبعی قدرتی گیس، قد بے شک، اکتشف، اکتشف دریافت ہوئی، الغاز غیث الطبعی قدرتی، فی میں، مدینتی شہر، سوئی، سوئی کے مقام پر، فی میں، عامی سال، الفی و تسعمیت اسنین، 1952 و خمسین، 1952 میں، 1952 میں۔ پھر دیکھیں، قد بے شک، اکتشف دریافت ہوئی، الغاز گیس الطبعی قدرتی، فی میں، مدینتی مدینہ، سوئی شہر، مدینتی مدینہ یا شہر، سوئی، سوئی مقام کا نام ہے، فی میں، عامی سال، الفی و تسعمیت و اسنین و خمسین، الفی کہتے ہیں ہزار کو، و تسعمیہ 900، اسنین 20، اور خمسین، اسنین 2 کو کہتے ہیں، اور خمسین 50، یعنی 52، اور سارے کا بنے گا الفم و تسعمیت و اسنین و خمسین، 1952 میں۔ اب اس کا بام محاورہ دیکھیں، قد اکتشف الغاز، قد اکتشف الغاز الطبعی فی مدینۃ سوئی، فی عامی الفم و تسعمیت و اسنین و خمسین، سوئی گیس، سوئی کے شہر سے 1952 یا 1952 میں دریافت ہوئی۔ واہوا، اور وہ، یعنی یہ ذخیرہ، یا ادو شمار ہوتا ہے، من سے، اکباری سب سے بڑے، الغازی گیس، الطبعی قدرتی، فی العالم دنیا کے، واہوا، اور وہ، یا ادو شمار ہوتا ہے، من سے، اکبری سب سے بڑے، الغاز طبعی قدرتی گیس کے، فی میں، العالمی دنیا کے۔ اب اس کا باب محاورہ دیکھیں، وہوا یا ادو من اکبر الغاز طبعی فی العالمی، اور یہ ذخیرہ دنیا کے سب سے بڑے قدرتی گیس کے ذخیروں میں شمار ہوتا ہے۔ یہاں ذخیرہ کا لفظ استعمال نہیں ہوا، لیکن اشارہ چونکہ اس کی طرف ہے، اکبری سب سے بڑے، یعنی کہ سب سے بڑی کیا چیز ہے؟ ذخیرہ، گیس کا جو ذخیرہ ہے اس کی طرف اشارہ کیا گیا ہے۔ آگے دیکھیں، یستعملو استعمال ہوتی ہے، حاضل غازو یہ گیس، فی میں، الحاجاتی ضرورتوں، الکثیراتی بہت زیادہ، یستعملو استعمال ہوتی ہے، حاضل غازو یہ گیس، فی میں، الحاجاتی ضروریات، الکثیراتی بہت زیادہ، یستعمل حاضل غازو فی الحاجات الکثیراتی یہ گیس بہت سی ضرورتوں میں استعمال ہوتی ہے۔ پھر دیکھیں، یستعمل حاضل غازو فی الحاجات الکثیراتی یہ گیس بہت سی ضرورتوں میں استعمال ہوتی ہے۔ یہ ہم نے آج ہاف ٹرانسلیشن کی ہے،
باقی ہاف جو ہے انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں کریں گے. اللہ حافظ.